अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। मैं यहाँ पर बहुत ही ख़ास बात करने जा रही हूँ कि दो किस्म की औरतें होती हैं। एक औरत होती है जो कि सरेआम जो ख़राब औरतें हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, ठीक है। तो वो तो सरेआम बेहायगी मतलब फैलाती है और काफ़ी लोगों के ज़िंदगियों में काफ़ी आदमियों का एंटरटेनमेंट करती है, काफ़ी मतलब गंदगी करती है, गंद मचाती है। वो ओपनली पता है सबको कि वो गंद है, वो गंदगी है, लेकिन वो गंदगी ऐसी रहती है कि टाइम बीइंग लोगों को टाइम पास कर देती है मर्द का, लेकिन वो किसी बसे बसाए घर खराब नहीं करती है, ठीक है। और एक दूसरी औरत होती है जो बहुत ही क्या बोलते पर्दा पोश औरत होती है, हर चीज़ होती है, और वो अपने होना करके शादीशुदा मर्द को घेर के उनको यानी उनकी ज़िंदगी में एक वबाल ला देती है, जादुओं से, तावीज़ों के ज़रिए या अपने बदमाशियों के, अपने मक्कारी के ज़रिए। सिर्फ और सिर्फ उसके पीछे एक लालच रहता है, या तो वो बाहर की चमक होती है, या तो वो कोई यूरोप की चमक होती है, या तो कोई वो गल्फ की चमक होती है, या तो उसके पीछे पैसा होता है, जो बसे बसाए घरों को ख़राब करते हैं, बच्चों से बाप को छीन लेते हैं और जो चाहे हरकतें कर जाते हैं वो बीवी के साथ। अब मैं यहाँ पे आपको मैं एक बात बताना चाहूँगी कि देखें, जो मर्द की फितरत होती है ना, वो अगर उसके बगल में एक हूर और परी भी अगर है उसकी बीवी, ठीक है, तो वो उसको खट्टी लगने लगती है, ठीक है। कुछ ठरकी आदमियों की बात करूँ, मैं सबकी बात नहीं करूँ। काफ़ी ऐसे भी मर्द हैं जिनके 20-20 साल हो गए, बच्चे नहीं हुए, लेकिन वो वही बीवियों के साथ गुजार रहे हैं वो लोग अपनी ज़िंदगी। काफ़ी ऐसे मर्द हैं वो बहुत हैंडसम है और उनकी बीवियां बड़े अगली किस्म के हैं, उनके साथ गुजार रहे हैं। और काफ़ी ऐसे मर्द हैं जो उम्र में कम है और उनके बीवियां उनसे डबल और ट्रिपल उम्र के हैं, उनके साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ठीक है। और काफ़ी ऐसे मर्द हैं जो इंटरकास्ट शादियां करे हैं, गैर मज़हब से शादी करे हैं और उनको अपने सर का ताज बना के रखे हैं, सिर्फ इसी मकसद से रखे हैं कि हमने बगैर मतलब हमारे मुल्क से हट के हमने इससे शादी की है। और तो ये अब हमारा और हमारे मुल्क का सवाल है ये कि हम इसको इज्जत दें, क्योंकि हमारे अपना मुल्क और अपना हर चीज़ छोड़ के, अपना मज़हब छोड़ के अपने पास आई है, ठीक है। काफ़ी मत है, लेकिन काफ़ी ठरकियाँ रहते हैं, ठरकी साले लोग, ठीक है। उनकी आदत ये रहती कि उनके पास अगर उन पे जान निछावर करने वाली बीवी और उन पे सेक्रीफाइसेस करने वाली बीवी और हर चीज़ के किसी भी कमी नहीं होती उनमें, फिर भी खूबसूरती रहती है, हर चीज़ रहती है, मगर फिर भी वो दूसरों पे नज़रें डालते हैं, दूसरे औरतों की तरफ देखते हैं, ठीक है। ये तो मर्द की ठरकी, मर्द की आदत रहती है। लेकिन ये कैसी औरत है, ये कैसी मतलब पर्दापोश औरत है, ये कौन सी ऐसी शरीफ खानदान की औरत है जो देखते हाल जानबूझ के शादीशुदा है, बच्चे वाला है, उसको घेरती है, उसको अपने चुंगल में लेती है, किसी न किसी वजह से, प्यार से, मोहब्बत से, तावीज़ों से, इमोशनली जो भी है, यानी सामने सामने आके उसके खिदमतें कर करके उसको खींचती है। तो आप क्या समझते हैं कि ये औरत सही औरत है? ये औरत, वो बाजार में बैठी जो औरत है ना, उस औरत से बदतर ये औरत है, उस बदतर से वाहियात औरत ये है। वो औरत तो सिर्फ टाइम पास करती होगी, ठीक है, लेकिन किसी की जिंदगी खराब नहीं करती, लेकिन कोई बच्चे से उसका बाप नहीं छीनती। लेकिन इस किस्म के बज़ात औरतें अच्छे खासे शरीफ औरतों की जिंदगियां बर्बाद कर देते हैं, सिर्फ अपने पैसों के लिए, लालच के लिए, जो राल टपकते होती है, ठीक है, उसके खातिर अच्छी औरतों का घर बर्बाद कर देते हैं और अच्छे बच्चों के सरों से उनका साया छीन लेते हैं। आप ऐसी औरत को क्या बोलेंगे? मेरी नजर में तो ये औरत प्रोस्टिट्यूट से बढ़कर है। ये इसका दर्जा जहन्नुम में प्रोस्टिट्यूट से को जो जहन्नुम में
سزا ہے اس سے کہیں زیادہ اس عورت کی سزا ہونا چاہیے. ہاں اگر کوئی مرد آپ کو جھوٹ موٹ بول رہا ہے کہ اس کی شادی نہیں ہوئی، جھوٹ موٹ بول رہا ہے، قسمیں کھا رہا ہے، یہ کر رہا ہے، اور آپ بہکاوے میں اس کے آ گئے یا پیار کر لیے آپ اس سے بہکاوے میں آ کے، غلط فہمی میں آپ کی، یا آپ غلط فہمی میں شادی کر لیے. کافی ایسے عورتیں ہیں جو شادی کر لیا انہوں نے غلط فہمی، بعد میں پتا چلا کہ ان کی بیوی بھی ہے، بچے ہیں، سب کچھ ہے، ٹھیک ہے. یا کافی ایسے عورتیں ہیں جو اس کو جو سامنے جھوٹے قسمیں کھاتے ہیں، وعدے کرتے ہیں، تو اس کے اوپر بلیف کر کے وہ محبت میں آ گئے، لیکن جب بعد میں پتا چلا کہ اس کی بیوی ہے، بچے ہیں، اس کو اگنور کر دیے، ہٹا دیے اس کو اپنی زندگی سے. ٹھیک ہے، یہ الگ چیز ہوتی ہے. لیکن آپ جان رہے ہیں کہ یہ شادی شدہ ہے، جان رہے ہیں کہ یہ بچے والا ہے، جان رہے ہیں کہ آپ اس کا گھر بسا ہوا ہے، اور آپ بسے بسائے گھر کو خراب کر رہی ہیں. آپ نے یہ تک نہیں سوچا آپ بھی عورت ہے، صرف آپ اپنے مزے کے لیے، اپنی خواہشات کے لیے، اپنے لالچ کے لیے، اپنی ہوس کے لیے، لالچ، پیسے کا لالچ، ہاں، یورپ کا چمک آپ کو، گلف کا چمک آپ کو، شوہر اچھا کما رہا ہے آدمی، آپ کو وہ چمک نظر آتی ہے، اور آپ کے نیچے جو آگ لگی رہتی ہے وہ آگ کو بجھانے کے لیے آپ کو شادی شدہ مرد چاہیے. آپ یہ نہیں سوچتے کہ سامنے وہ بے غیرت جو بھی ہے، وہ بے غیرت اگر اپنی بیوی کو دھوکہ دیتا ہے تو وہ جو بیچاری شریف بیوی رہتی اس کی زندگی کتنا سروائیو کرنا پڑتا ہے اس کو، یا اس کے بچوں کو سروائیو کرنا پڑتا ہے. آپ کو اس بات کا احساس نہیں ہے؟ جب آپ ماں بنو گی کیا فائدہ؟ آپ کا ٹھرک نیکس تو نکل جائے گا نا. جب آپ کا ٹھرک نیکس نکل جائے گا، جب آپ کا وہ بھوک ختم ہو جائے گی پیسے کی، لوگوں کو پھنسانے کی، جب آپ کو پتا چلے گا ہاں بھائی اب میں بھی 3 بچوں کی ماں ہو گئی ہوں، میں 4 بچوں کی ماں ہو گئی ہوں، میں 5 بچوں کی ماں ہو گئی ہوں، اب پتا چل رہا مجھے. لیکن آپ کی تو ٹھرک نیکس نکل گئی، آپ مرد کی بھی نکل گئی، عورت کی بھی نہیں. لیکن جو وہ پہلی عورت ہے، وہ جو بچے ہیں، ان کا کیا ہے پھر؟ ان کا کیا ہوگا؟ وہ تو آپ کی جیسی واہیات آوارہ نہیں ہوتی کہ ہر ایک مردوں کو پٹا لیتے پھرے. وہ صرف اپنی شرافت میں اپنے بچوں کو پالنے میں زندگی ختم کر دیتی ہے. ایسے بے غیرتوں کو میں تو بولوں کہ یا گورنمنٹ کا کوئی ایسا قانون نکلے کہ ایسے بے غیرتوں کو گولی مار کے ختم کرے. ہاں بھائی، کوئی اگر وجہ ہے، ایسے ٹھرکی مردوں کو بھی 20 چوراہے پہ رکھ کے ان کی ٹانگیں چیر کے ان کو پھاڑ ڈالو، ان کے نیچے جس کے لیے ان کو ٹھرک لگی ہوئی ہے، ان کے گولی مار کے اڑا ڈالو. آپ لوگ ایسی عورتوں کو شریف سمجھتے ہیں؟ آپ جانتے بوجھتے کرتے ہیں، جانتے بوجھتے. ہاں چلے بھائی کوئی مجبوری ہے، بہت مجبوری ہے، کسی کو اولاد ہی نہیں ہو رہی، اور اگر وہ بیوی خود تنگ آ کے بول رہی کہ بھائی مجھے بھی اولاد کی خواہش ہے، آپ کر لو شادی، چلو وہ الگ بات ہے. چلو وہ نظریے سے بھی، اسلام کے نظریے سے بھی آ جاتا ہے. لیکن یہ اپنی ہوس کے لیے، ہاں، ہوس کے لیے آپ لوگ زندگیاں برباد کر دیتے. دوسرے عورتوں کے ہوس کے لیے آپ بچوں، اگر وہ عورت شادی کر لی دوسری، ٹھیک ہے، تو وہ جو بچے پیدا ہوئے وہ تو رول گئے، نہ ان کو ماں کا پیار ملا نہ باپ کا پیار ملا، لاوارث بن کے پھرتے رہے وہ تڑپتے ہوئے. اور اگر نہیں کرتی ہے بچوں کے لیے ماں، کافی عورتیں نہیں کرتے ہیں، اگر نہیں کرتی ہے تو اس کی زندگی ایسے ہی ختم ہو گئی. اسٹرگل کرتے کرتے بچوں کو پالتے پالتے، تیری جو ٹھرک رہتا ہے بندہ، وہ تیری نسل کو پالتے پالتے. بہرحال ایسے عورتوں کو خدا نہ دنیا میں سکون دے نہ آخرت میں سکون دے، یہ میری دعا ہے. اور یہ عورت ایک نقاب پوش بدترین پروسٹیٹیوٹ ہوتی ہے میری نظر میں، اور جتنے بھی بہنوں کی زندگیاں برباد کرے ہیں اس قسم کی عورتیں، ان کی نظروں میں. آپ کی کیا رائے ہے مجھے بتائیے میری ٹاک سے.